अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान और आज डिस्कस करेंगे पंजाब हुकूमत की जानब से गुलाबी नमक की एक्सपोर्ट पर आयद की जाने वाली पाबंदी। जी हां, पंजाब हुकूमत ने सूबे के अंदर जो खाम हालत में गुलाबी नमक निकाला जाता है उसकी एक्सपोर्ट पर पाबंदी लगा दी है। और वजह क्या है? सूबे के अंदर से जो गुलाबी नमक निकलता है वो खाम हालत में एक्सपोर्ट कर दिया जाता है और बाहर जाकर 500 गुना महंगा बिकता है। ये एक फैक्ट है। किस तरह? हमारे यहां जिन लोगों ने गुलाबी नमक निकालने की लीजेस ले रखी है वो $20 फी टन के हिसाब से खाम हालत में, बड़े बड़े रॉक हालत में ये गुलाबी नमक बेच देते हैं। जो लोग यहां से इसको शिप करते हैं, बाहर जाके इसकी ग्राइंडिंग होती है, इसको मुख्तलिफ पैकिंग में डाला जाता है और ये $20 फी टन वाला बैरून मुल्क जाकर $10,000 फी टन में बिकता है। कितना फर्क? 500 गुना का फर्क है। यानी अगर आपको रुपीज में बताएं तो $20 का मतलब है 5,500 रुपए फी टन, ₹5.5 किलो ये रॉक सॉल्ट हालत में बिकता है। और बाहर जाकर कितने रुपए किलो बिकता है? $10 फी किलो के हिसाब से बिकता है। 278 रुपए का रेट लगाया जाए तो 2,780 रुपए किलो बिकता है। यहां ₹5.5, वहां 2,780 रुपए। कितना फर्क हुआ? 500 गुना का। मैं 500% की बात नहीं कर रहा। अब इस पाबंदी के ऊपर शोर तो बहुत मच रहा है। जो सॉल्ट प्रोड्यूसर्स एसोसिएशन है वो बड़ा शोर डाल रही है और वजह क्या है? उनका काम हट हो रहा है। अब पाकिस्तान में नमक निकालने और प्रोसेसिंग करने के 800 यूनिट्स हैं जिनमें तकरीबन 3,000 लोग बसे रोजगार हैं। दुनिया भर की तरह पाकिस्तान में भी 3 अकसाम से नमक हासिल किया जाता है। एक है समंदर का नमक जिसे सी सॉल्ट कहा जाता है, दूसरा होता है लेक सॉल्ट। ऐसी नमकीन झीलें जो कि हमारे सूबा सिंध में मौजूद हैं, उनका पानी जब खुश्क होता है तो उस नमक को इकट्ठा कर लिया जाता है। और तीसरी किस्म को होता है रॉक सॉल्ट जो कि पंजाब में ख्योड़ा वगैरह से निकाला जाता है। तो हमारे पास ये तीनों अकसाम के नमक निकलते हैं और बड़ी वाफर मिकदार में निकलते हैं। अब हमारी डिमांड ना होने के बराबर है। पाकिस्तान की टोटल जो डिमांड है वो 4 मिलियन टन सालाना की है। उसमें से 90% जो नमक है वो तो इंडस्ट्रियल पर्पज के लिए इस्तेमाल हो जाता है, 3.6 मिलियन टन। सिर्फ 4 लाख टन ऐसा नमक है जो कि हमारे घरों के अंदर या इस तरह की जरूरियात के लिए खाने में इस्तेमाल होता है। तो इंडस्ट्री इसको कहाँ कहाँ इस्तेमाल करती है? इससे कास्टिक सोडा बनता है, मुख्तलिफ किस्म के केमिकल्स बनते हैं, ग्लास बनाने की जो फर्नेसेस होती है वहां पर इस्तेमाल होता है, पीवीसी के अंदर, उस फैक्ट्री के अंदर नमक बड़ी मिकदार में इस्तेमाल होता है और भी बहुत सारे दीगर केमिकल्स ऐसे हैं जो कि इस रॉक सॉल्ट से एक्सट्रैक्ट किए जाते हैं। अब पाकिस्तान हर साल बमुश्किल 5 से 10 मिलियन डॉलर ही नमक एक्सपोर्ट करके कमा पाता है। हुकूमत पंजाब का ख्याल यह है कि अगर हम लोग पाकिस्तान के अंदर वैल्यू एडिशन की मुख्तलिफ फैक्ट्रीज लगा लें तो ये जो 5-10 मिलियन डॉलर्स है ये अगले 5 सालों में बढ़कर 13 बिलियन डॉलर्स हो सकता है। ऐसा हुकूमत पाकिस्तान का ख्याल है। मेरी जाती दानिश में इतना बड़ा नहीं हो सकता, लेकिन अगर हम कोशिश करें तो ये 5 मिलियन डॉलर को हम 500 मिलियन डॉलर जरूर कर सकते हैं। लेकिन वो भी कोई आसान काम हरगिज नहीं होगा। किस तरह? हमें सबसे पहले यहां पर वैल्यू एडिशन के लिए मुख्तलिफ फैक्ट्रीज लगानी होंगी। उन फैक्ट्रीज के लिए हमें पहले रिसर्च करनी होगी, फिर इन्वेस्टमेंट गैदर करनी होगी, उसके बाद वो फैक्ट्रीज टाइम लेंगी और जब वो ऑपरेशनल होगी तो उसके बाद जाकर हम लोग ये तमाम काम कर सकेंगे। हमारी हुकूमतों का एक मसला ये है कि वो अच्छा काम भी इतनी जल्दबाजी में करती हैं कि उन्हें अक्सर उसे वापस लेना पड़ जाता है। अब इंडोनेशिया के अंदर बड़ी मिकदार में निकल निकलता था जो कि मेटल की किस्म है, तो वो निकल खाम हालत में एक्सपोर्ट कर दिया जाता था। इंडोनेशिया ने उसकी एक्सपोर्ट पर पाबंदी लगानी थी। हुआ क्या? वहां के जो कॉमर्स के मिनिस्टर हैं, जो ट्रेड के मिनिस्टर हैं, उन्होंने 1 साल तक निकल के अंदर डील करने वाली मुख्तलिफ फैक्ट्रीज के साथ, मुख्तलिफ कंपनीज के साथ निगोशिएशन की, उनको बताया हम क्या करना चाहते हैं, उनसे इनपुट ली और मशावरत के बाद 1 साल लगा और फिर रॉ हालत में निकल एक्सपोर्ट करने के ऊपर पाबंदी लगा दी गई। अगर हुकूमत रॉक सॉल्ट की
اوپر اتنی کین ہے، بہت اچھی بات ہے، ہونا بھی چاہیے، لیکن اس سے زیادہ فکر ہمیں کرنی چاہیے کاپر کے اوپر۔ سینڈک سے جو کاپر نکلتا ہے اور نارتھ وزیرستان سے جو کاپر نکلتا ہے وہ ہم را حالت میں ہی چائنا بھجوا رہے ہیں، اور اس کی مالیت اس سے کئی ہزار گنا زیادہ ہے۔ جی ہاں، جو لوگ کاپر میں ڈیل کرتے ہیں وہ تو جانتے ہیں کہ کاپر نمک سے کئی ہزار گنا مہنگی آئٹم ہے۔ تو یہ ہے، ہم اس طرف جا ہی نہیں رہے۔ ہمیں تو چاہیے تھا کہ سینڈک سے جو کاپر ہم لوگ پچھلے 20-25 سال سے نکال رہے ہیں وہاں پر ایک ایسی فیکٹری لگاتے جہاں پر اس کاپر سے ہم لوگ کاپر پائپس بناتے، کاپر وائرز بناتے جو پاکستان میں استعمال ہوتی اور پھر پاکستان سے ایکسپورٹ ہوتی۔ ہم لوگ جتنے پیسے را حالت میں کاپر بیچ کر کما رہے ہیں اس سے 10-20 گنا زیادہ ریونیو کما سکتے تھے، بدقسمتی سے ایسا نہیں ہو سکا۔ اور تو اور ہم لوگوں نے ریکوڈک کے لیے جو تازہ معاہدہ کیا ہے اس کے اندر بھی ہم لوگ خام حالت میں یہاں سے جو سونا ہے اور کاپر ایکسپورٹ کر دیا کریں گے۔ یہاں پر ایز سچ کوئی ریفائنری نہیں لگ رہی۔ ہماری حکومت سے گزارش ہے کہ فیوچر میں جو بھی بلاک ریکوڈک کا وہ آپشن کریں تو شرط یہ رکھیں کہ پاکستان کے اندر ایک ایسی ریفائنری لگے گی جہاں پر کاپر اور سونے کو اس کی فائنسٹ حالت یعنی پیوریفائڈ حالت میں کنورٹ کیا جائے گا۔ 24 کیرٹ کا سونا یہاں بنے گا، 99.99% پیور کاپر یہاں بنے گا، اور یہاں پر اس کی بائی پروڈکٹس بن کے ایکسپورٹ ہوگی تاکہ اس ملک کو زیادہ روزگار ملے۔ جب ریفائنری لگے گی، ریفائنری کے ساتھ فیکٹریز لگیں گی، تو وہ جو خام حالت میں کاپر ایکسپورٹ ہونا تھا، چائنا جا کے اس سے مختلف تاریں اور پائپس بننے تھے اور چائنیز کو نوکریاں ملنی تھی، وہ پاکستانیوں کو ملیں گی، ہماری جی ڈی پی ایکسپینڈ ہوگی۔ اور اسی طرح سالٹ کے سیکٹر میں بھی حکومت کو چاہیے کہ جو لیزز انہوں نے دے رکھی ہیں ان میں سے 70% لیزز جو ہیں راک سالٹ کی وہ پرائیویٹ سیکٹر کے پاس ہے، صرف 30% سرکار کے پاس ہے۔ تو یہ لیز دینے کا یعنی کہ مائنز کی لیز دینے کا جو ایک بندر بانٹ کا رواج ہے اس سے بھی ختم ہونا چاہیے۔ پاکستان سمیت پنجاب میں ہر مائن کی لیز اوپن آکشن، ٹرانسپیرنٹ آکشن کے ذریعے دی جانی چاہیے تاکہ پاکستان بھر کے انویسٹرز، مائنرز اس کے اندر انویسٹ کر سکیں، اپنی بولی دے سکیں۔ جب آپ اس کو ایک اچھے پلیٹ فارم کے اوپر آن لائن کریں گے، ریکارڈڈ چیزیں ہوں گی، تو ایسے لوگ بھی انویسٹمنٹ میں آئیں گے جو پہلے نہیں آتے۔ یہاں پر ہوتا ہی ہے بدقسمتی سے جس کا جہاں ہاتھ پڑتا ہے وہ اس محکمے میں رشوت دے کر اندر کھاتے متعلقہ مائن کی، متعلقہ کان کی لیز اپنے نام پہ کنورٹ کروا لیتا ہے، خواہ وہ کوئلے کی کان ہو، لوہے کی کان ہو، اس طرح کی کان ہو، مختلف قسم کے میٹلز کی کان ہو۔ پھر ہمارے ہاں سے جو خام حالت میں چیز نکلتی ہے، ایک تو اس کو نکالنے کے دوران بہت ضائع کیا جاتا ہے، پھر اسے خام حالت میں بیچ کر اپنا کھرا منافع جیب میں ڈال لیا جاتا ہے، اور سب سے بڑھ کر وہاں کام کرنے والے مزدوروں کا قطعاً کوئی خیال نہیں رکھا جاتا۔ تو یہ اگر ہم چیزیں کریں گے تو ہمارے ہاں مائننگ کی انڈسٹری بھی فروغ پائے گی، ہمارے ہاں جابز بھی کریٹ ہوں گی، اور ہماری اکانومی بھی بہتر ہوگی جب ہماری ایکسپورٹس بڑھیں گی۔ اسی کے ساتھ ساتھ سمندر سے ہم لوگ صرف 2 ملین ٹن سالانہ جو نمک ہے وہ حاصل کرتے ہیں۔ اب یہ پوٹینشل پاکستان کے اندر 20 ملین ٹن کا ہے، 1000 کلومیٹر سے طویل ہماری ساحلی پٹی ہے، تو ہم بہت تھوڑی مقدار میں یعنی جتنی کیپیسٹی اس کا 10% سی سالٹ حاصل کر رہے ہیں، لیک سالٹ بھی اسی طرح ہم بہت کم کر رہے ہیں۔ تو آپشنز ہمارے پاس بہت ہیں، دیکھنا یہ ہے کہ کون سا حکمران ان چیزوں پہ ریسرچ کرتا ہے، مشاورت کرتا ہے، ایک پورا پلان بناتا ہے تیزی سے اور اس پر امپلیمنٹیشن کرتا ہے۔ یقین کیجئے یہ ملک آج بھی اتنا وائبل ہے کہ اگلے 10 سالوں میں یہ کسی بھی ترقی یافتہ ملک کے ساتھ کمپیٹ کر سکتا ہے۔ ناظرین، آج کا ایپیسوڈ ہمیں امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اپنی سجیشنز، اپنی آراء سے میں آگاہ رکھا کریں۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔